अस्सलाम के नाज़रीन में आपके और शेरियान के साथ हाजिर खिदमत हो। जी हाँ, हम सबको अल्लाह ताला अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। जी हाँ, हमारी सिस्टर सितारा जो है अचानक एक बार एक जिस तरह गाड़ियाँ ख़रीदती हैं, घर ख़रीदती है, उसी तरह बिल्कुल गाँव की तरफ रवां दवा हो गई विद फैमिली। यार सोचो यार, अकेला जाना मुसीबत लगता है, यहाँ विद फैमिली के अचानक ही प्रोग्राम बन गया गाँव जाने का। क्यों बन गया आपको याद है क्यों? क्या सवाल तो पैदा होगा। बच्चे को खेल थोड़ी है, खिलौना थोड़ी है गाँव जाना, इस्लामाबाद से गाँव जाना एमी तो नहीं ना। जब इतनी लड़ाई हो नज्जो के साथ, उसके भाइयों के साथ, उसकी बहन के साथ इतने बड़े बड़े इल्ज़ामात लगा रहे हो, और फिर सितारा यासीन थोड़ी थोड़ी गाँव चली जाए और डीडी का मामला हो, डीडी गंदा हो रहा हो, और वहाँ पे साजिद भाई दौड़े दौड़े इनबॉक्स में ना पहुँच जाएं, तो फिर क्या बात है? ऐसा क्या होता है? दिमाग तो है ना। हाँ जी, वहाँ पे तो बहुत सी बहनें ये कहती नज़र आती हैं, देखें जी इनके ख़ानदान में तो हर बंदा हर औरत ही गंदी है, सितारा यासीन ही अकेली क्यों, उस पे उसको ट्रोल किया जाता है। लिहाजा गंदे लोगों ने गंदे लोगों पे इल्ज़ाम लगाया। मैं भी इस बात को मानती हूँ। फिर एक सिस्टर आती है, वो कहती है भाई देखें जी, हम इनके अफेयर के बारे में नहीं पढ़ते, अगर अफेयर है भी नज्जो का सामने आया भी है तो हम उसके बारे में बात नहीं करेंगे, हम तो वो बात करेंगे जो वीडियो में है, हम तो सपोर्ट करेंगे औरतों की, चाहे उनकी ज़िंदगी कैसी भी हो। अब हमने सितारा के मामले भी ऐसे किया था, नज्जो के मामले भी ऐसे करें। वेल डन, आपने भी बड़ा अच्छा बोला। लेकिन बात यह है कि सारी ज़्यादती हुई किसके साथ है? सलमा के साथ ना। आप जो जो बातें कर रहे हो उससे ये तो साबित हो रहा है ना, आप अपनी ज़बान से कह रहे हो। हाँ, सितारा यासीन ने भी ऐसे ही किया होगा, जब खानदान का बच्चा कच्चा सब ऐसा कर रहे हैं तो सितारा यासीन से भी गलती हो गई होगी। उसने तो पायल से भी कहा था ये जो काम मेरे पर बात करी जा रही है तो मेरे खानदान की बहन ने भी किया था, लेकिन वो मशहूर नहीं, मेरे नाम पे ये धब्बा पड़ गया। फिर उसने वो चैनल भी बनाया था सितारा का आसमां उसके पाई के पीछे नीचे क्या हो रहा था। तो मतलब ये कोई झूठी कहानी नहीं है, बातों में सच्चाई है। जो सलमा लाई वो भी, जो सितारा बोल रही वो भी, और जो छुपा रहे हैं वो भी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, इनका तो खानदान ही ऐसा है ना, तो फिर आप इनके खानदान के मेंबर बनते हैं, कहते हैं हम सपोर्टर नहीं, हम मेंबर बनना, ये जुमला गलत है। इनके खानदान का कोई भी फर्द जो है इज्जत के काबिल नहीं है, ना ही इनका काम ऐसा है जिससे तारीफ़ की जाए भी इसे खानदान का हिस्सा बनना। जो बहनें बोलती हैं वो अपने घर की खानदान की इज्जतदार औरतें हों, अपने घर की मलकाएं, वो इस सपोर्ट करें, खानदान का हिस्सा बनने की बातें जो करिए ना, वीडियो बनाएं, ये बिल्कुल गलत बात की है। दूसरी, आप मान रहे हो कि हम जिसकी सपोर्ट करते थे वो वाकई इनके खानदान में, चूँकि सारी औरतें सारे मर्द ऐसे ही हैं, तो वो भी ऐसी तो आ रहा है ना, सच सामने आ रहा है ना कि बात हुई है। सलमा ऐसी चीखी चिल्लाई नहीं है, उसमें हकीकत है। बस ये है कि सलमा सब जानते हैं कि मेरे ख़ानदान में सारे लोग गंदे गच्चे बिच्चे हैं, मगर कम अज़ कम मेरे शोहर के साथ मेरी बहन ना करे, आएँ बाएँ शाएँ वाले कर लेती, मैं बर्दाश्त कर लेती, मेरी बहन है। अव्वल तो ये था। चलो जी, अब इस बात को छोड़ो, अपने अपने रिव्यू पे ज़रा तवज्जो दे। दोनों साइड की ख़वातीन यही आजकल ढके छुपे लफ्ज़ों में जो आप एमी फेवर कर रही है ना नजमा को लेकर, कि जी नजमा ने सबने कहा, यही शिकायतें करती थी और यही आके बोलती थी तो इनका बनता नहीं था। चले जी, हो गया, सब खुल गए, सबके ना सर के लिबास उतरे में इस हमाम में सारे ही लंगे, और अच्छा भी नहीं लगता। अच्छा जी, बात यह है कि सितारा यासीन जो हैं धड़ाधड़ चली गई हैं गांव की तरफ जा रही हैं। अब गांव के में कहाँ जाके रुकेंगी? ज़ाहिर है अपने अब्बा जी के अम्मी जी के घर में, अपनी नजमा जी के घर के पास ही नजमा ही इनकी खिदमत करेगी, नजमा ही भागा दौड़ी करेगी, अपने भाई के घर गई। तो अब सितारा यासीन के सपोर्टरों के मुंह में क्या रह जाएगा? जिसके बारे में आप ये कह रहे हैं कर रहे हो, सितारा यासीन उसी के लिए जा रही है, तो यकीनन यकीनन कोई आपस में खिचड़ी तो है ना, जो ये एक दूसरे की सपोर्ट करते हैं। वो अपने गोचू भैया उधर दिलबर की, ये इधर इसकी, है ना, फिर कोई तो कहानी कहीं तो फिट होती है ना। यही बात है कि समझने के लिए बड़ी चीज़ है। नजमा के बारे में भागे भागे आ रहे हैं। अब ये है कि शादी होगी या नहीं होगी, तो मुझे लगता है लेट होगी, मेरे हिसाब से लेट हो रही है। वरना बेमौके बेहिसाब चले जाना, फिर शादी में फिर कैसे मिलेगी? ये 2-3 दिन के लिए जा रहे हैं तो इसका मतलब है शादी नहीं हो रही। अब वक्कास के बारे में देख लेते हैं। वक्कार, मैं वक्कास बोलती हूँ, वक्कार वकार भैया, वो तेज तलाक घराने के लोग हैं। कहानियाँ तो उनके घर भी अम्मी अब्बा की हैं, सब एक दूसरे के ढक्कन लो जी, मुझे खांसी आ गई, बीमार तो हम हैं ही। सब एक दूसरे के ढक्कन ढक के अपना चैनल चला रहे। वो ज़रा वकास वाले थोड़े से ना बड़े तल्लाक हैं, वो शादी कर रहे हैं। चलो जी, वीडियो के लिए हो जाएगी, लेकिन नजमा जिस तरह से बातें करती है ना, मुंह ज़बान फट ज़बान, अपनी बच्ची के लिए ही, काशिफ की बच्ची के सामने,
مشکلیں پیدا کر رہی ہے. مشکلیں کیا پیدا کر رہی ہیں؟ اگر ٹھیک نہیں ہوئی تو اس کی بچی کے لیے مشکل پیدا کریں گی، گھر والوں کے لیے کریں گی. تو نجو صاحبہ کو نا ذرا اب ہولا ہاتھ رکھنا چاہیے. زیادہ نا جو عادتیں خراب ہوئی ہوئی ہیں، مطلب بولنے کی، زبان درازی کی، اس کو جس طرح بچوں کو اچھی تربیت دی ہے نا، اس طرح اپنے آپ کو نا سنبھال کے رکھے. بیٹی بہانے جا رہی ہیں اور شور کے ساتھ اٹکلیاں کر رہی ہیں، میں نے بتاؤ نا، اس کے پیچھے ہی پڑ جاتی، روہی کیوں جا رہے ہو، چرستان کیوں جا رہے ہو، مجھے بتاؤ نا، مجھے لے کے جاؤ. ایسے کون کرتا ہے؟ اپنے آپ کو لنگا کون کرتا ہے؟ ایک آدمی محنت کر رہا ہے، آپ کو کھلا رہا پلا رہا. ہاں جی، آپ کے یہاں ماحول ہے، بندہ ایک ادھر ادھر جا رہا ہے تو آپ اس کو بھی روک رہے ہو. ابا جی بھی بھاگ جاتے ہیں کہ کہیں فاروق مجھے رات کو سونے کو نہ کہتے، کیونکہ مجھے باتھ روم میں جاتے ہوئے وہ لگتا ہے. ہاں جی. پھر اچھا جی، پھر بات کر لیتے ہیں ڈی ڈی. وہ بابر کے 4 لاکھ ڈوب گئے، گاڑی خریدنے جا رہے تھے. چلو، اور ڈی ڈی میاں لگے ہوئے، ہم بھی جائیں گے سعودی عرب، ہم بھی جا رہے ہیں گاؤں، ہم بھی وہ فنکشن ہو رہا ہے. یہ شاید اسی سلسلے میں سب لوگ جمع ہو رہے ہیں، لیکن شاید گاڑی کا چکر نہ جائیں، وہ ایک الگ بات ہے. لیکن ڈی ڈی نے جو غلط مطلب الزامات لگائے نا سلمیٰ پہ اور عامر عباسی کو لے کر، شرم آنی چاہیے. کہانی کچھ اور نکلے گی. جیسے اس نے ایک دفعہ کہا تھا سلمیٰ کا بچہ ایک ابورشن ہوا تھا، کیا ہوا تھا، کیا مارا تھا، کس نے، وہ کیوں ہوا تھا، پھر کیا نکلا، کچھ بھی نہیں. وہ بچہ بیمار تھا، دل کی بیماری تھی، وہ فوت ہو گیا. ڈی ڈی بالکل اسی طرح لے کے چل رہا ہے، مگر بد نصیبی یہ ہے کہ ڈی ڈی کچھ بھی کانڈ کر لے، سپورٹر جو ہے نا ستارہ یاسین کے یہاں پہ انصاف نہیں کرتے، وہ ڈی ڈی کو سپورٹ کرنے آ جاتے اس ڈر سے کہ ڈی ڈی یہاں بھی بیٹھ کے تو ہماری پارٹی کو نہ گندا کر دے. جو جب یہ منہ کھولے گا نا تو گندی گند نکلے گا، اس خوف سے. اس لیے آپ ریئیکشن دیتے ہوئے ذرا دھیان رکھا کریں کہ غلط آدمی شیطان، کسی نے لکھا تھا ڈی ڈی جو ہے نا شیطان ہے، بالکل شیطان ہے، شیطان کا چیلا چولا، سارے خاندان کو خراب کرنے والا. گند تو ساری تھی، آپ ہی نکال نکال کے ڈالروں کے پیچھے مرے جا رہے ہو، صحیح راستے بھی نہیں چل رہے ہو. دیدی یہ کام نا بالکل غلط ہے. آپ کبھی کتنے اچھے لگتے تھے، ہینڈسم سمارٹ، ایک ایسا لگتا تھا ہیرو کا لک لگتا تھا. مگر جب سے آپ نے ریئیکشن بنانا شروع کیا، منہ سے بولنا شروع ہے نا، آپ کی ساری پرسنالٹی بہت گندی شیطانی لگنے لگ گئی ہے. یہ اچھی بات نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو روزی دے، سب کو دے. اور ہاں جی، کسی نے کہا ستارہ یاسین کے بھائی اتنا پیسہ آ کہاں سے رہا ہے، دھڑا دھڑ زمینیں خرید رہی ہے، گاڑی خریدتی ہے، گاڑی بیچتی ہے، مکان خریدتی ہے، مکان بیچتی ہے. بھائی بڑی ذہین بچی ہے بھائی یہ تو. یار اتنا پیسہ سارا کیا اسی کے کھاتے پہ لکھ دیا گیا ہے؟ اماں جی دعا کر کر کے برساتوں میں اسی کو دیے جا رہی ہیں، گھر بھی بھی. یار یہ بات تو سمجھ میں نہیں آتی. اتنی کمائی 2 مہینے بعد ہی آپ کے اتنا تو بلاگ بھی نہیں چل رہا. یار یہ بات تو لگتا ہے کسی کا ہاتھ ہے جو اپنا مال جو ہے نا ادھر ان کے بینکوں پہ سپلائی کر رہا ہے اور ان کے ذریعے کر رہا ہے، کیونکہ کوئی ایسے تو کسی کی ہیلپ نہیں کرتا نا دل و جان سے. ہاں جی، اتنی بڑا اسٹیٹس ہو کے کسی کے قدموں میں یوں جھکے تو نہیں جاتے نا، یوں بچوں کو ہاتھوں میں لے لے کے پھرا تو نہیں جاتا نا. ہے معاملہ تو کچھ ہے بھائی ہے. ہر چیز فوراً جادو وہ اینک والے جن کی طرح ہو رہی ہیں، سمجھ نہیں آ رہی. او مائی گاڈ، سر میں درد ہو گیا. ہو. اچھا جی، سمجھ آ گئی ہیں باتیں. تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب کیجیے گا. اور جیلس مت ہو جائے گا. جیلس ہونا اچھی بات نہیں، بات سننا چاہیے. اللہ حافظ.